बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे। प्यारे दोस्तों, आपके लिए एक बार फिर लेकर हाजिर हैं हज़रत मौलाना क़ारी मोहम्मद हनीफ़ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाहि अलैहि का बड़ा ही खूबसूरत और बड़ा ही ज़बरदस्त बयान। दोस्तों, इस बयान को सुनकर आपको इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। चलिए हम और आप मिलकर सुनते हैं हज़रत मौलाना क़ारी मोहम्मद हनीफ़ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाहि अलैहि का ये इमोशनल बयान। फतह मक्का के मौके पर हज़रत अकरमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अबू जहल का बेटा जो अभी मुसलमान नहीं बना, मक्का छोड़ के दौड़ा। हम तो सबसे बड़े दुश्मन हैं, हमने बड़े बड़े नुकसान किए, हमने बड़ी बड़ी काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफें पहुंचाई। आज इनका कब्जा हो गया मक्के पे, ना जाने क्या सजाएं देंगे, ना जाने कितनी तकलीफें देंगे। अकरमा दौड़ गया, उनके साथ और भी कई आदमी चले गए। अकरमा की बीवी उम्मे हकीम रज़ियल्लाहु ताला जो अब से पहले वो भी मुसलमान न थी, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आई, अर्ज करने लगी, मेरे आका ओ काली कमली वाले, मैं चाहती हूँ मियाँ बीवी दोनों मुसलमान बने। मैं यहाँ रुक गई। अकरमा डर के मारे दौड़ गया। क्या आपके यहाँ इतने बड़े बड़े जुल्म करने वालों के लिए भी कोई गुंजाइश है? कोई गुंजाइश है आपके यहाँ? हाँ, अकरमा आ जाए, मैं कुछ नहीं कहूंगा। उम्मे हकीम दौड़ी है, अकरमा कश्ती में बैठकर फरार हो रहा है। उम्मे हकीम आके कहती, अकरमा तूने सिर्फ नाम सुना है मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उनको देखा नहीं है। मैं वादा लेके आई हूँ, करीब तो आके देख, उन्होंने तो तुझे पहले माफ कर दिया। कलमा को वापिस लाई, कलमा पड़ा, मुसलमान बन गए मियाँ बीवी। मक्का मुकर्रमा में लोग धड़ाधड़ बैत कर रहे हैं, कलमा पढ़ रहे हैं, हर में मोहतरम में सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए। एक औरत हरम के चारों तरफ कांपती फिरती है, डरती फिरती है, लरज रही है, कमजोर है, अपने ऊपर बड़े बड़े जुल्म किए। हजरत हिंदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये वो माई है जिसने पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचे सैयदना अमीर हमजा को शहीद कराया, कच्चा कलेजा निकाल के चबाया और हजरत अमीर हमजा की खोपड़ी उतरवा कर उसमें शराब पी। हमजा की खोपड़ी उतरवा कर उसमें शराब पी। अस्तगफिरुल्लाह। इतना बड़ा जुल्म, इतना बड़ा कहर करने वाली औरत इस्लाम की सख्त तरीन दुश्मन थी, सख्त तरीन दुश्मन। हर में मोहतरम के चारों तरफ चक्कर लगा रही है। किसी ने पूछा, हिंदा क्या बात है? कहने लगी, डर भी बड़ा है पर सुना है दरिया है करम भी बह रहा है। मैंने बड़े बड़े जुल्म किए, मैंने बड़े बड़े गजब ढाए, मैंने बड़े सितम किए, क्या मेरे जैसों के लिए भी कोई गुंजाइश हो सकती है? किसी ने जाके अर्ज कर दिया, इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हिंदा डरती फिरती है, लरजती फिरती है, कांपती फिर रही है, आपसे खौफ खा रही है, ना जाने क्या बनेगी। आपने बुला के फरमाया, हिंदा तूने जुल्म तो बड़ा किया, तूने कहर तो बड़ा किया। किसी शहीद की लाश पे उसके बच्चे रोए होंगे, किसी शहीद की लाश पे उसकी बेटियां रोई, किसी की लाश पे अम्मी रोई, किसी की लाश पे घरवाली रोई, किसी की लाश पे भाई बरादरी रोए, किसी की लाश पे खानदान रोया। अमीर हमजा वो शहीद है जिसकी लाश के टुकड़ों को देखकर काली कमली वाले रोए, काली कमली वाले रोए। फरमाया, हिंदा अगर तू सही मानों में इस्लाम कबूल करना चाहती है, मैंने रहमत की चादर बिछा दी, अगर तू पल्ला पकड़ेगी मैं छुड़ाने के लिए तैयार नहीं। कलमा पड़ा, मुसलमान बनी। जब खबर फैली मक्के में कि हिंदा मुसलमान हो गई कलमा पढ़कर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे माफ कर दिया। फिर शहीद करने वाला वाशी भी आ गया, सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के, जिसने पेट में नेजा मारा, 11 टुकड़े कर दिए।
जुबान अलग काट ली, नाक अलग काट लिया, आंखें निकाल दी, कान अलग काटे, हाथ अलग काटे, पैर अलग काटे, पेट में से जिगर और कलीजा निकाल कर हिंदा को दिया, खोपड़ी उतार कर हिंदा को दी। हजरत वाशी रजी अल्लाह ताला अन्हु भी मुसलमान बनने के लिए हाजिर खिदमत हुए और रो रो के अर्ज की, आका मैंने आपको बड़ी तकलीफ पहुंचाई है। फरमाया, वाशी तेरा इस्लाम कबूल, तेरी खताएं माफ, वो सारा मामला तूने कुफर में किया है। इस्लाम अल इस्लाम यहदिमु मा कान क़ब्ला औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम पहली खताओं को और कुफर के गुनाहों को मिटा देता है। लेकिन क्या बात फरमाई, हाय हाय, फरमाया, ओ वाशी तेरा ईमान कबूल, तेरा इस्लाम कबूल, तेरा इकराम कबूल, तेरा यकीन कबूल, सारी चीजें कबूल है, पर एक काम करना वाशी, मेरी आंखों के सामने कभी ना बैठना, के सामने कभी ना बैठना। वाशी हमेशा मेरे पीछे बैठना, नमाज में उस जगह खड़े होना जहां तकरीबन मेरी नजर ना पड़े। क्यों? जब मैं तुझे देखूंगा मुझे चाचा याद आ जाएगा, चचा याद है। अल्लाह अल्लाह, इसलिए तू इधर उधर होके बैठना। तौबा करके मुसलमान बनते गए ये लोग। और फिर ऐसा वक्त भी आया, हज़रत अकरम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बार बार कहते थे, काली कमली वाले जिहाद आया, मुझे इजाजत दो, मुझे आप इजाजत मुरहमत फरमाए। मैंने जितना नुकसान बदर में, ओहद में, हुनैन में किया है, जितना नुकसान मुसलमानों को और आपको पहुंचाया, मैं जिंदगी में उसकी तलाफी करना चाहता हूं। उतना ही मैं काफिरों को कत्ल करके इस्लाम की खुशनुदी चाहता हूं और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी करना चाहता हूं। चुनांचे हज़रत अकरम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी शहीद हो गए, मैदान जंग में शहीद हुए। यतीम मक्का सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश में अभी तकरीबन 10 दिन बाकी हैं, 15 दिन बाकी हैं। अबरहा यमन का बादशाह, उसने ये सोचकर कि सारी दुनिया बैतुल्लाह खाने काबा का तवाफ करने जाती है, एक ऐसा कोठा मैं ना अपने मुल्क में बनाऊं, लोग यहीं तवाफ किया करेंगे। चुनांचे अबरहा ने ऐसा ही कोठा बना दिया, ऐलान किया, आओ यमन के काबे का तवाफ करो। खुदा की कसम, थे तो काफिर, थे तो बेदीन, थे तो जाहिल, मगर इतना पता उनको भी था कि बैतुल्लाह के सिवा किसी और चीज का तवाफ जायज नहीं। उन काफिरों का यकीन था, उन बेदीनों का यकीन था, उन जाहिलों का यकीन था। अल्लाह तबारक व तआला ने ऐलान कर दिया था बैतुल्लाह के तवाफ के लिए, वाहिदना इला इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी, इसी काबे का तवाफ किया। सारे नबियों ने किया, खलीलुल्लाह ने तवाफ किया, ज़बीहुल्लाह ने किया, कलीमुल्लाह ने तवाफ किया, नूह नजीयुल्लाह ने तवाफ किया, ईसा रूहुल्लाह ने तवाफ किया, तमाम के तमाम ने इसी का तवाफ किया। यमन के बनाए हुए कोठे काबे को काफिरों ने कबूल नहीं किया। सारी जमीन पे, सारी कायनात पे, ओ लोगों, सबसे मैंने पहला अपना घर बनाया, इज्जत वाला बनाया, मक्के में बनाया। फीही आयातुम बय्यिनातुम मकाम इब्राहीम। इब्राहिम खलीलुल्लाह ने बनाया, इस्माइल ज़बीहुल्लाह ने पत्थर उठा उठा कर पकड़ाए, सैयदा हाजरा जैसी माई पानी लाती है, हजरत सारा जैसी रोटियां पका के लाती है। और दुनिया के मुसलमानों और मुसलमान पाकिस्तान के मुल्तान के मुसलमानों, जरा काबे का मिस्त्री तो देखो, खलीलुल्लाह है, काबे का मजदूर तो देखो, ज़बीहुल्लाह है,
बनाने वाले की घरवाली तो देखो, मजदूर की अम्मा सैयदा हाजरा तो देखो। अल्लाह ने कुरान में जिसका जिक्र फरमाया, अरे ये काबा नबियों ने बनाया, अल्लाह ने बनवाया। आज अगर तेरे जैसा मेरे जैसा कोई और बना बैठे, हजारों नहीं करोड़ों काबे बनाए, खुदा की कसम वो काबा तवाफ के लायक नहीं हो सकता। ये काबे की तौहीन है, बैतुल्लाह की तौहीन है, उस बनाने वाले मिस्त्री की तौहीन है, उस बैतुल्लाह के मजदूर की तौहीन है, और पानी लाने वाली हाजरा की तौहीन है, रोटियां पका करके लाने वाली सारा की तौहीन है। यमन के बादशाह ने काबा बनाया, लोगों ने तवाफ करने के बजाय पखाना कर करके उसका कोठा भर दिया। देखा कैसे रद्द किया। अबरहा को आग लग गई, कहने लगा जब तक उस काबे को मैं गिरा के ना आऊं, जब तक उस अल्लाह के घर को मुनहदिम ना कर दूं, उस मक्के वाले खाने काबे को मिलिया मेट ना कर दूं, लोग उस वक्त तक मेरे काबे को नहीं मानेंगे, मेरे बनाए हुए को नहीं मानेंगे। ताकत के बलबूते पर उठा, हाथियों की फौज लेकर आया। किस वक्त लेकर आया? जबकि दो जहान के सरदार हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शिकमे मादर में हैं। अबरहा ने आकर के अरफात के करीब मुजदलिफा की बाईं तरफ वादी मुहस्सर में डेरा लगा दिया। अब्दुल मुत्तलिब जो हुजूर का दादा है, उसके ऊंट वहां चल रहे थे। अबरहा बादशाह के सिपाहियों ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा के ऊंट पकड़ लिए। अब्दुल मुत्तलिब को पता चला वहां मक्के में कि मेरे ऊंट बादशाह एक आया हुआ है, हाथियों की फौज है, बड़ी ताकतवर फौज है, और वो ऊंट पकड़ बैठा मेरे और काबे को गिराने आया। अब्दुल मुत्तलिब उस वक्त बैतुल्लाह के मुतवल्ली थे, इंचार्ज थे। तो ये गए और अबरहा से मुलाकात की। वो समझा शायद ये कोई काबे के बारे में बातचीत करने आए होंगे, कुछ लोग कुछ दो की बात करेंगे। चलो और नहीं तो मैं यूं ही तय कराऊंगा, एक साल तेरे काबे का तवाफ होगा, एक साल मेरे काबे का तवाफ होगा, एक साल लोग इधर आएंगे, एक साल लोग उधर जाएंगे। अब्दुल मुत्तलिब तशरीफ लाए और अबरहा से मुलाकात करके कहा कि भाई तेरे सिपाहियों ने मेरे नाजायज ऊंट पकड़ लिए हैं, मैं अपने ऊंट छुड़ाने आया हूं। ऊंट छुड़ाने का कमाल है। आप काबे के मुतवल्ली नहीं? कि हाँ हूं। काबे की चाबियां तुम्हारे पास नहीं? कि हाँ मेरे पास है। कमाल है तेरी, काबे की बात नहीं करता, ऊंटों की बात करता है। तुझे अपने ऊंटों की पड़ गई, काबे की बात कर। हाँ किस तरह करना है? अब्दुल मुत्तलिब ने जवाब दे दिया, ऊंट मेरा माल है, इसलिए मैं छुड़ाने के लिए आया हूं। और ये तेरे दिल में गलत ख्याल है, काबा मेरा नहीं, काबे वाला कोई और है। काबे वाला कोई और है। बैतुल्लाह मेरा नहीं, बेशक चाबियां मेरे पास हैं, बेशक वहां का इंतजाम मेरे पास है, बेशक मैं वहां का मुतवल्ली हूं, लेकिन तेरा ख्याल गलत है। काबे का मालिक मैं नहीं, काबे का मालिक तो वो है जो तेरा भी मालिक है, मेरा भी मालिक है, सारे जहान का वही मालिक है। वो तुझसे खुद बात करेगा, मालिक मैं मालिक ही नहीं, मैं बात क्यों करूं? फिर उसने कहा कि जी इंतजाम तो आपके पास है ना, जो बात करनी है वो आप बात करें।
अब्दुल मुत्तलिब ने जवाब दे दिया, फरमाया मैं नहीं जानता, काबे वाला जाने और तू जाने, तेरे पास हाथियों की फौज है, मेरे पल्ले कुछ नहीं, वो खुद तेरा मुकाबला करेगा। जब ज्यादा मजबूर किया अबरहा ने, अब्दुल मुत्तलिब ने एक ही बात कह दी, और सारी जमीन का मालिक वो, आसमान का मालिक वो, समंदरों का मालिक वो, दरियाओं का मालिक वो, तेरी फौज का मालिक वो, मेरा खालिक और मालिक वो तुझसे खुद नहीं बढ़ेगा। मेरा काबा है ही नहीं, मालिक कायनात का है, वो खुदा तुझे खुद संभालेगा। अबरहा से इतनी बात कह दी हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने, और उसके बाद घर गए। परेशानी है इलाही, मैं क्या करूं, मेरे पास तो लश्कर नहीं, मेरे पास तादाद नहीं, मेरे पास फौज नहीं, इसके पास तो हाथियों वाली फौज है। मगर इतना तो कर सकते थे। उसी वक्त अब्दुल मुत्तलिब की आंखों में आंसू आ गए और फरमाया, ऐ बेटी आमना, ओ आमना, चलो बैतुल्लाह में चलकर दुआ मांगे। अब्दुल मुत्तलिब ने सैयदा आमना को साथ लिया। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पेट में है, चली जा रही है, और काबे में ले गया दादा, और हाथों में गिलाफे काबा पकड़ा दिया। हजरत आमना के हाथों में गिलाफे काबा है, और हजरत आमना दुआ मांग रही है। हजरत सैयदा आमना कहती है, ओ मौला तेरी मर्जी, तू करीम है, तू रहीम है, तू खालिक और मालिक है। मौला हमने तो सुना था कि इस घर को बसाने वाला आने वाला है, और आज इस बैतुल्लाह को हाथियों की फौज लेकर गिराने आया दुश्मन। सैयदा आमना की आंखों से आंसू गिर रहे हैं, दुआ मांग रही है, और तुम्हें तो दुआ भी नहीं मांगनी आती, लेकिन यहां बैठ के नहीं कहता हूं मेरे मौला मैं स्याकारू गुनाहगारू, तेरे दर का खतावारू, हजारों नहीं लाखों करोड़ों गुनाहों में डूबा हुआ हूं। जमीन के जर्रा से ज्यादा मेरे गुनाह, समंदर के कतरों से ज्यादा मेरे गुनाह, जमीन के जर्रा से ज्यादा मेरे गुनाह, दरख्तों के पत्तों से ज्यादा मेरे गुनाह, आसमान के सितारों से ज्यादा मेरे गुनाह, ये सब कुछ है, पर मेरे मौला बता मैं जाऊं कहां। दुआ मांगी सैयदा आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने, सरकार के दादे ने दुआ मांगी। आवाज आई, अब्दुल मुत्तलिब जब तुमने मेरा दरवाजा खटखटा दिया, और अगली बात याद करके लिख के ले जाओ, क्या मजेदार बात जहन में आई है। आवाज आई, अब्दुल मुत्तलिब तू दुआ मांगता बात और थी, सारा मक्का मांगता बात और थी, सारे कुरैश वाले दुआ मांगते बात और थी, आमना अकेली दुआ मांगती बात और थी। मैं तेरी झोली कैसे खाली लौटाऊं, आमना पेट में मेरे महबूब को लेके आई है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए ये सारी चीजें वजाहत के साथ बताई हैं। इस्लाम ने किसके सामने आना और किसके सामने नहीं आना, किससे पर्दा करना और किससे नहीं करना। ये लोग जो कहते हैं कि पर्दे की वजह से औरतों के अंदर जरासीम पैदा हो गए, मैं कहता हूँ अगर पर्दे में रहते रहते औरत के अंदर बदन में जरासीम पैदा हो गए, चलो तड़प तड़प के तेरे दरवाजे पे तो मर जाएगी, तेरे बूहे पे तो मर जाएगी, तेरी बीवी और बेगम बन के तो मर जाएगी। अगर बाहर फिरी ऐसे जरासीम पैदा होंगे, मरेगी तेरी नहीं मरेगी, किसी और की मरेगी। उन जरासीमों का क्या इलाज है? नंगा खुला मुल्क बन गया सारा। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दरबार आलिया है। काफिर लड़की को मैदान जंग से गिरफ्तार करके लाया गया, लड़ने आई थी, अपने सिपाहियों को गाने गा गा कर उभारने आई थी।
مقابلہ کرنے آئی ہے محمد عربی سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم کا، صحابہ کرام کا مقابلہ کرنے آئی، آ گئی۔ صحابہ کرام نے عرض بھی کیا یا رسول اللہ کافر کی بیٹی ہے، میدان جنگ سے گرفتار ہو کے آئی ہے، غدار ہے، سزا کے قابل ہے، بے عزتی کے قابل ہے، آبرو ریزی کرنے کے قابل ہے، اس کا کیا احترام ہے؟ فرمایا اولادا ٹھیک ہے بیٹی کافر کی ہے، اپنے باپ کے دروازے پہ بھی ننگی بیٹھے، میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ بھی ننگی بیٹھے، فرق کیا ہوگا؟ اپنے باپ کے دروازے پہ بھی ننگے سر بیٹھے اور میرے دروازے پہ بھی ننگے سر بیٹھے، تو میرا دروازہ اور ان کا دروازہ کیا برابر ہے؟ شہنشاہ کائنات مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا کیا چاہتی ہے، کیا ارادہ ہے؟ اللہ اکبر۔ کافروں کو یہ یقین تھا کہ رحمت کا دریا ہے، کرم کا دریا ہے کالی کملی والے کی ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج ہمارا یقین نہیں، پھرتے ہیں مارے مارے۔ کافر کی بیٹی کہنے لگی مجھے تمہارے دریائے کرم سے بڑی امید ہے، مجھے آپ کے دریائے رحمت سے بڑی امید ہے، میری عزت بچاؤ گے، مجھے باعزت گھر پہنچاؤ گے، میرے گھر۔ جنگی قیدی کو یوں کون چھوڑتا ہے؟ بڑے بڑے سوالات پوچھے جاتے ہیں، تکلیفیں دی جاتی ہیں، بتا تمہارا اور کیا پروگرام ہے، تیرا بھائی کیا کرتا ہے، تمہارے سردار کیا کرتے ہیں۔ نعوذ باللہ اگر ہمارا زمانہ ہوتا، عرب کی حسین لڑکی ہو، خوبصورت لڑکی ہو اور گرفتار کر کے لائے، اگر ہمارا زمانہ ہوتا تو کیا اس کو باعزت سردار کے سامنے لاتے؟ پہلے ہی نہ ادھر ادھر کر دیتے۔ آپ پکے غلام ہیں، بخشے ہوئے لوگ ہیں، جنت کے ٹھیکیدار ہیں۔ اگلے دن ایک مولوی تقریر کرتا ہوا کہہ رہا تھا روپیہ روپیہ دے جاؤ جنت لئی جاؤ، جتیاں دی 40 روپیے وچ کوئی کردہ نہیں، جنت لگ جاندی ہے۔ چلو سستا، ہر چیز مانگی ہے، جنت سستی ہو گئی ہے۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اخلاق کی طرف اشارہ کر کے لڑکی کافرہ کہنے لگی مجھے تیرے دریائے کرم سے امید ہے، آپ شہنشاہ کائنات ہے، ساری دنیا پہ ترس کھانے والے ہیں، مجھے باعزت میرے گھر پہنچاؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 جوانوں کو ساتھ کر دیا کہ جاؤ اسے گھر چھوڑ کے آؤ۔ وہ بھی بڑی پکی نکلی، میرے تیرے ورگا ہوندا یا میرے تیرے جیسا ہوتا تو اسی وقت کا چاچا جی کلمہ پڑھا دو، پہلے میں مسلمان بن کے جاؤں گی، چاہے اندر سے نہ بنتی خوش تو کر کے جاتی نا۔ یہاں صوبہ سندھ میں ضلع سانگڑ میں ایک قصبہ ہے بیرانی ٹنڈو آدم کے علاقے میں، وہاں ایک کراڑ کا چھوکرا رام کشن کئی سال ہو گئے مسلمان بن گیا تھا، 3 سپارے اس نے یاد بھی کیے قرآن کریم کے، اور وہ پھر ہندو بن گیا۔ ہم نے اس کا نام سلیم رکھا تھا، ویسے نام اس کا رام کشن ہے۔ پھر جب مجھے ملا تو میں نے کہا رام کشن تو نے یہ کیا کیا؟ کہنے لگا استاد جی قرآن کریم میں جا بجا نماز کا حکم ہے، مسلمان نماز نہیں پڑھتے، زکات کا حکم ہے زکات نہیں دیتے، شراب کی حرمت ہے حرام ہے، شراب پیتے جوا کھیلتے ہیں، جب اسلام تمہارے پاس نہیں تو ہم قید ہوئے کیوں پڑے رہے؟ ہم واپس ہو گئے۔ ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے، ہماری بدماشیوں کی وجہ سے یہ ساری دنیا کے لوگ کافر مر رہے ہیں۔ اگر آج حضور کی سیرت کو عام کر دیا جائے ایک آدمی بھی کافر نہیں مر سکتا۔ ابھی کئی دن ہو گئے اخبار میں بتلا رہے تھے کہ امریکہ کا کوئی بہت بڑا سائنسدان چاند میں گیا، وہاں اس نے اذان سنی،
اور پھر اس نے قاہرہ مصر میں وہی اذان سنی تو علماء سے بات چیت کر کے مسلمان ہو گیا. کہنے لگا میں اس رب کو کیوں نہ مانوں جس کی آواز چاروں طرف پھیلی ہوئی ہے. چاند میں نے پوری اذان سنی, چاند میں. وہ امریکہ کا سائنسدان یہودی اذان سن کر مسلمان ہو گیا, تو اذان سن کر مسجد میں نہیں آتا. تجھے پھانسی لگتی ہے مسجد کی طرف آتے ہوئے, تیری دکان ختم ہوتی ہے, تیرا کاروبار کا بیڑا گرک ہوتا ہے نماز پڑھتے ہوئے. اور بات کرو نا وارا نہیں آنے دیتے ہو جی, کلمہ کو آخر جنت میں جائیں گے نا, تیرے باپ کی جاگیر ہے جنت. اگر جنت اتنی سستی ہوتی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے چمڑے نہ ادھیڑے جاتے. آگ میں جل گئے صحابہ اکرام. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دونوں جوان اس بچی کے ساتھ کر دیے. سفر لمبا ہے, راستہ جنگل کا ہے, اندھیرا بھی آیا. لڑکی کا بیان ہے جو مسلمان بھی نہیں بنی تھی, کہنے لگی میری ساتھ ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ یہ ایک اس طرف چلتا تھا ایک اس طرف چلتا تھا, یوں معلوم مجھے ہوتا تھا یہ دونوں اندھے ہیں, انہیں نظر ہی نہیں آتا. اور جب یہ کافرہ لڑکی اپنے گھر پہنچی تو بھائی نے پوچھا بتا کیا گزری؟ جوانی ہے, شباب ہے, حسن ہے, جمال ہے, قد و قامت ہے, شکل و صورت ہے. کیا بنی؟ تو جو جنگ میں گرفتار ہو کے گئی تھی کیا کیا؟ قربان جاؤں اس لڑکی کے بیان پہ. کہنے لگی جو میری عزت آبرو کی حفاظت مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی, شہنشاہ کائنات کے غلاموں نے کی, وہ تو ماں جایا بھائی بھی نہیں کر سکتا. سگا بھائی ہو کر کے تو نہیں کر سکتا جو انہوں نے میری عزت کی حفاظت کی ہے. وہ بھائی بھی سمجھدار تھا, قریب آ کے کہنے لگا پھر کچھ کما کے بھی لائی, مطلب یہ کہ ایسے دربار سے خالی تو نہیں آئی, کلمہ پڑھا؟ کہنے لگی نہیں کلمہ نہیں پڑھا. اس نے کہا واہ واہ, غضب کر دیا, ایسے دربار سے خالی آ گئی. دربار ہو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور تو خالی آ گئی. انہوں نے تیری ساتھ اتنا سلوک کیا کہ رحمت والی چادر جس کو دنیا دیکھنے کو ترستی ہے تجھے اڑا گئی, تیرے سر پہ ڈال دی. کہنے لگی نہیں میں نے کلمہ تو نہیں پڑھا. اور کہنے لگی کہ صرف اس وجہ سے نہیں پڑھا, میرا دل تو مجھے کہتا رہا کہ کلمہ پڑھوں, کہ اگر میں مسلمان ہو گئی میں یہاں ان لوگوں میں رہوں گی, جنت میں جاؤں گی, کہیں ایسا نہ ہو میرا بھائی جہنم میں نہ چلا جائے. اصل میں تجھے لینے آئی ہوں, دونوں چل کر اسلام قبول کریں گے. اور کہتی ہے منشا میری یہ ہے کہ چلو ڈھونڈے غلاموں کو, چلو ڈھونڈے غلاموں کو, شہنشاہ کر دیا جس نے زمانے بھر کے غلاموں کو, آقا کر دیا جس نے. اگر تم چاہتے ہو کہ امن ہو سارے زمانے میں تو پھر یہ دولت ہے پوشیدہ محمد کے خزانے میں. کہنے لگی دونوں چلتے, دونوں چل کر غلامی کریں گے. کبھی ہم دوسروں کی عزت کی حفاظت کیا کرتے تھے, آج اپنی آبرو سڑکوں پہ پھرتی ہے. شرم نہیں آتی, ڈوب کے نہیں مرا جاتا, چوڑے ہوئے بیٹھے ہیں. میری لڑکی BA پاس ہے, میری لڑکی MA پاس ہے, پھر ہندوستان سے مقابلہ کرائے گا اس کا, اندرا دے نال کشتی کراؤنی ہے. ہوگا کیا اگر وہ MA پاس ہوگی, کرے گی کیا سوائے اس کے کہ نہ روٹی پکائے نہ کپڑے دھوئے, تیری کھوپڑی مانج مانج کر کھاتی رہے, اور کیا کرے گی. رکھو دین سے دور اپنی بچیوں کو, پھر یہی نتیجے نکلیں گے جو آج ہو رہے ہیں.
اللہ پاک جل شانہ نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت کا مفہوم بتایا، تصور بتایا. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سب سے پیاری گھر والی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا قرآن کریم کی تلاوت فرما رہی ہے. کچے حجرے تھے، تیرا نبی تو ساری عمر جھوپڑیوں میں گزار کے چلا گیا، تیرے دماغ میں ہر وقت بنگلے رہتے ہیں، ہر وقت کوٹھیاں رہتی ہیں. اور واسطہ خدا کا ان بچوں کو برباد نہ کرو، کوٹھی بنگلے کا راستہ نہ دکھاؤ، ان تمام کو قرآن کا راستہ دکھاؤ، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دریائے کرم کا راستہ دکھاؤ. تم نے ان کو کہاں ڈال دیا؟ لوٹ مار کر کے کوٹھی بنانی ہے، رشوت بٹور کے کوٹھی بنانی ہے، حرام جمع کر کے بنگلہ بنانا ہے. حدیث پاک میں آتا کئی مرتبہ آدمی بنگلہ کوٹھی بنا رہا ہوتا ہے اور اسے یہ پتہ بھی نہیں چلتا کہ میرا نام مردوں کی فہرست میں آ چکا. فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بعد مرتبہ آدمی صحرا باندھ کر شادی کے لیے جا رہا ہوتا ہے اور اسے یہ پتہ بھی نہیں چلتا کہ میرا نام مردوں کی فہرست میں شمار ہو چکا. پھر یہ کیا چیزیں ہیں جن کے پیچھے ہم لوگ مر رہے ہیں؟ نبی کا کچا حجرہ، حجرہ تو کچا ہے پر جبریل غلامی کرتا ہے. جبریل آتا ہے روزانہ، رب کی رحمت برستی ہے، خداوند کریم کے سلام آتے ہیں. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا قرآن کریم کی تلاوت فرما رہی ہیں. اندازہ لگاؤ، زبان ہو عائشہ صدیقہ کے اور قرآن ہو اللہ کا. دیوار میں کوئی سوراخ تھا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب باہر تشریف لائے تو اس سوراخ میں سے حضرت عائشہ کی رضی اللہ تعالی عنہا آواز سنی. آپ نے اندر جا کر حضرت عائشہ سے یہ نہیں فرمایا کہ آہستہ پڑھ لے، ہولی پڑھ لے، باہر آواز جاندی ہے، ہولی ہولی تلاوت کر، بلکہ وٹا ڈھیلا اٹھا کر لائے رحمت والے ہاتھوں سے اور اس سوراخ میں کوٹ کر بند کیا. ماں کی آواز امت کو نہ سنائی دے، قرآن کی آواز، ماں کی آواز، نبی کی گھر والی کی آواز. نبی نے اس کا انتظام کیا ہے. آج ہمارا معاشرہ تمہارے سامنے ہے، کتنی گانے والی ہیں، کتنی بجانے والی ہیں. علماء کرام نے لکھا ہے کہ مرتے وقت، قبر میں اتارتے وقت، جنازہ پڑھتے وقت اگر کسی کی شکل بدل جائے، کوئی تبدیلی آ جائے تو دکھانا جائز نہیں. البتہ گانے ناچنے والی کنجری کی اگر شکل بدل جائے پھر حکم ہے کہ اعلان کر کے دکھاؤ، بلا کے دکھاؤ. اب بھلا یہ چیزیں کون بتائے؟ ہم جتنے مولوی ہیں، پیر ہیں، اگر کنجری بدماش ہمیں نظرانہ دے، اساں تو ٹھیکہ چکا ہے دعا کرن دا، یا اللہ یہ کاروبار وچ برکت پاوے. جیسا بھی کاروبار ہوگا ہم نے تو ٹھیکہ اٹھا رکھا برکت کی دعا مانگنے کا. جو شراب بیچتا ہو شراب زیادہ بکے، جو جوا کھیلتا ہو زیادہ جوئے میں پتے لگے. جو جس قسم کا کاروبار کرتا ہو، اور نذرانے تو زیادہ دے گا ہی وہ جس کو بغیر محنت کے کمائی ملے گی. اگر آج تم ملتان شہر میں جا کر یہ اعلان کر دو کہ قاری حنیف کو جوئے کے پتوں کا پتہ ہے، جو نمبر وہ بتائے نا سٹے میں وہی لگا دو، کامیاب ہو جاؤ گے انشاءاللہ. شام تک اگر 1 لاکھ روپیہ نہ آ جائے تو لالچ بھیجنا. چلے آئیں گے سارے للے تڑلے، جاؤ جی سالو دسو سائی کی 1 نمبر دس دو بس، پھر وارے نعرے ہیں. قرآن کوئی نہیں پوچھتا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کوئی نہیں پوچھتا.
दुरूद शरीफ के फजाइल और सवाब कोई नहीं पूछता। हर वक्त और हर लम्हा हम लोग दुनिया के पीछे लगे हुए हैं। आवाज आई मेरे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इन औरतों को बता, या अय्युहन नबी कुल लिअज़वाजिक व बनातिक व निसाइल मुमिनीन, अज़वाजे मुतहरात से कहो, अपनी बेटियों से कहो। अल्लाह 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 सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक ने यह भी नहीं फरमाया कि दूसरों को कहो, फरमाया पहले अपने घर से शुरू करो। पहले अपने घर से शुरू। कुल्ले अज़वाजिक, पहला नंबर मेरे महबूब घरवालियों से पर्दा कराओ। व बनातिक, अपनी बेटियों से पर्दा कराओ। बेटियों से पर्दा कराओ। सैयदा आयशा सिद्दीका पहले पर्दा करे, सैयदा उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पहले पर्दा करे, सैयदा उम्मे हबीबा से पर्दा कराओ, सैयदा सफिया से पर्दा कराओ, सैयदा ज़ैनब से पर्दा कराओ, सैयदा जुवैरिया से पर्दा कराओ, तमाम सैयदा मैमूना से पर्दा कराओ। पहले अपने घर से शुरू करो, फिर बेटियों पे आ जाओ। रुक़ैया पर्दा करे, सैयदा ज़ैनब पर्दा करे, सैयदा उम्मे कुलसूम पर्दा करे। इलाहुल आलमीन, ये तो बड़ी नबी की प्यारी बेटी है, लखते जिगर है, सैयदा फातिमा ज़हरा। फरमाया व बनातिक, काली कमली वाले इस लखते जिगर से पर्दा कराओ। हमारे यहाँ के जितने कानून होंगे गैरों के लिए, अफसरों के लिए कोई कानून नहीं, अफसरों की बीवी बच्चों के लिए कोई कानून नहीं। कानून आएगा तो आवाम के लिए आएगा। और इस्लाम का ये की शान देखो, खुदा ने पहले फरमाया या अय्युहन नबिय्यु, ए काली कमली वाले, कुल अज़वाजिक, आयशा से पर्दा शुरू कर। आयशा से पर्दा शुरू। अपने घर से शुरू कर, फिर अपने बेट और फातिमा को पर्दा करा, ताकि इसके पर्दे के सदके में औरों को भी मिल जाए। फिर फरमाया व निसाइल मुमिनीन, फिर मुसलमान औरतों से पर्दा कराओ। सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फतहुल अजीज में लिखा है, मैदान हशर बरपा होगा, कयामत लगी हुई होगी, अंबिया रो रहे होंगे, रसूल रो रहे होंगे, परेशान होंगे। आवाज़ आएगी यौम यजमउल्लाहुर रुसूल फयक़ूलु माज़ा उजिबतुम, सवालात होंगे। पुलसरात लगी हुई है, 500 मील 500 बरस तेज रफ्तार घोड़ा दौड़े, इतने दिनों की चढ़ाई होगी पुलसरात की। 500 बरस तक घोड़ा तेज रफ्तार दौड़े, इतने दिनों की चढ़ाई, फिर इतने दिनों की हमवारगी बराबरी, फिर 500 साल की लहाई उतराई, 1500 साल पुलसरात पे लगेंगे। तेज रफ्तार घोड़ा गुजरे, बाल से बारीक है, तलवार से तिखी और तेज है। अंबिया गुजरेंगे, रसूल गुजर रहे होंगे, बरक रफ्तार बिजली की तरह गुजर जाएंगे। मगर जब बारी आएगी काली कमली वाले की लगती जिगर फातिमा ज़हरा की, एक फरिश्ता ऐलान करेगा या माशरल अंबिया वल औलिया यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिकुम, ए कलीमुल्लाह, ए खलीलुल्लाह, ए ज़बीहुल्लाह, ए नूह नजीयुल्लाह, ए ईसा रूहुल्लाह, ए अबू बकर, ए सहाबा इकराम, ए कुतुबो, ए अब्दालो, ए गौसो, तमाम के तमाम अपनी नजरें नीची कर लो, काली कमली वाले की बेटी फातिमा ज़हरा गुजरने वाली है। इसका इकराम वहां भी है, इसके पर्दे का एहतमाम है। कुरान क्या
ہوں اس کی عظمت پہ. آخری وقت میں فرمایا اے شیر خدا اگر میرا دن میں انتقال ہو جائے تو جنازہ رات کو اٹھانا, میرے جنازے پہ بھی کسی کی نظر نہ پڑنے پائے. جنازے پر بھی کسی کی نظر نہ پڑنے پائے. یہ ہے سیدوں کے پردے. جگہ جگہ کوٹھی میں لکھا ہوا ہے سید امجد حسین, سید لیاقت حسین, اور کوٹھی میں سے جب دیکھو تو یوں نکلتی ہیں بھیڑ بکریاں نکل رہی ہیں. سید ایسے ہوتے فاطمہ الزہرا کی سادات پڑھنے کو دیکھ, حسین اور حسن کو جنم دینے والی مائی کو تو دیکھ, قیامت میں اس کے پردے کا ڈنکا بجایا جا رہا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا میرا تو کسی سے لڑائی جھگڑا نہیں, نہ میں کوئی سیاسی بندہ ہوں. میں تو یہ سوچتا ہوں کہ ہماری عزت برباد نہ ہو. کافر کیا کہے گا, یہ ہمارے اخبار پڑھ کر ہندوستان کے چوہے چمار ہمارے منہ پہ کیا تھوکتے ہوں گے کہ یہ ہے اس کالی کملی والے کے غلام. اللہ پاک میری اور آپ سب کی عزت اور آبرو کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو ایمان کی دولت سے مالا مال فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ سبحان اللہ. تو محترم عزیز دوستو, ابھی ہم اور آپ مل کر سن رہے تھے حضرت مولانا قاری محمد حنیف صاحب ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا بڑا ہی خوبصورت بیان. دوستو اس بیان میں حضرت قاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے شروع میں ارشاد فرمایا کہ جب مکہ فتح ہو گیا تھا تو جتنے بڑے بڑے کافر تھے, حضرت اکرمہ, حضرت ہندہ اور حضرت ام حکیم جو پہلے اسلام نہیں لائے تھے, بڑے بڑے کافر ڈرتے پھر رہے تھے کہ آج تو مکہ فتح ہو گیا, نہ جانا ہمارے اوپر کیا گزرے گی. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دریائے کرم جوش میں آیا اور آپ نے رحمت والی چادر پھیلا دی اور ارشاد ہوا تھا کہ جو اس چادر کو پکڑ لے گا میں اس کو چھڑاتا نہیں. تو حضرت حبشی رضی اللہ تعالی عنہ جو ابھی تک ایمان نہیں لائے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, عرض کی یا رسول اللہ, اے میرے آقا, ایک کالی کملی والے میں وہی ہوں جس نے آپ کے چچا کے 11 ٹکڑے کیے تھے اور کلیجہ نکالا تھا. تو حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا, حبشی تیرا اسلام قبول ہے, تیرا آنا قبول ہے, لیکن اسلام گزشتہ کفر کے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے, معاف ہو جاتے ہیں, لیکن میرے سامنے نہ آنا, کیونکہ جب تو میرے سامنے آیا کرے گا اور میں تیرا چہرہ دیکھوں گا تو مجھے اپنے پیارے چچا کی یاد آیا کرے گی. اور دوستو اسی بیان میں حضرت قاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے آخر میں ارشاد فرمایا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پردے کا اتنا اہتمام کیا گیا کہ جب قیامت قائم ہوگی اور پل صراط پر لوگ گزر رہے ہوں گے تو ایک فرشتہ اعلان کرے گا, اے تمام انسانوں, ایک خواہ انبیاء علیہ السلام ہوں, صحابہ ہوں, تابعین ہوں, تبع تابعین ہوں, اولیاء اعظام ہوں, تمام کے تمام اپنی نگاہوں کو نیچی کر لو. آخر الزماں پیغمبر کی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ پل صراط سے گزرنے والی ہیں. یعنی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا پردے کا جو ہے اہتمام پل صراط پر بھی اللہ تعالیٰ کرائے گا. تو دوستو واقعی میں بہت ایموشنل بیان تھا اور مجھے تو بڑا پسند آیا. آپ کو کیسا لگا ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو اچھا لگی ہو تو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں تاکہ قاری محمد حنیف صاحب ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزید خوبصورت بیانات, ایموشنل بیانات آپ کے سامنے آئندہ بھی آتے رہیں. ہمیں دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.